शाबान का महीना आया, रजब का आ गया अभी, अब रजब के बाद आएगा शाबान। शाबान के महीने में एक उलमा कहते हैं बड़ों के फातिहा दिलाई जाएगी, बड़ों के रूहें आएंगी, उनके मनपसंद खाने पकाए जाएंगे, उनके अलीदा मलीदा चढ़ाया जाएगा, उनके मलीदे पे फातिहा खानी होगी, ऊद का धुआं डाला जाएगा, उनके खबरों पे जाके फूल चढ़ाकर उनको फातिहा खानी पेश की जाएगी, बड़ों की ऊद डाली जाएगी, बड़ों की फातिहा पेश की जाएगी, उनके रूहों का इस्तकबाल किया जाएगा। दूसरे उलमा कहते हैं कोई रूह एक बार मर गई तो दुनिया में वापस नहीं आती, किसी बड़ों का कोई फातिहा खानी नहीं होगा, किसी रूहों का आने का अकीदा नहीं रखना चाहिए, कोई नन्हे बड़े की ईद नहीं मनाना चाहिए। पब्लिक करे तो क्या करे, एक कहते हैं करो, दूसरे कहते हैं मत करो, पब्लिक कहां जाएगी? साल के 12 महीने में 12 ईदें लोगों ने बना ली। सुन्नत क्या कहती है, हमारे नबी का तरीका क्या कहता है? अल्लाह के नबी की जिंदगी को हम उठा कर देखें, जामे तिर्मिज़ी की हदीस अल्लाह के नबी बयान फरमाते हैं, वअन अनस इब्न मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अय्युहन नास, ऐ मेरे उम्मतियों, ऐ मेरे लोगों, इन अब्दलकुमुल्लाहु बिहिमा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए 2 दिन मुंतखब किए हैं, यौमुल ज़ुहा व यौमुल फ़ितर, एक ईद उल फितर का दिन, रमजान की ईद का दिन, दूसरा ईद उल ज़ुहा का दिन, बकरीद का दिन। ये 2 दिन तुम्हारे लिए अल्लाह ने ईद के दिन बनाए, इसमें खाओ पियो, अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करो। अल्लाह के नबी की हदीस ये बयान करती है, जामे तिर्मिज़ी की सही दर्जे की हदीस, कि हमने साल भर में तुम्हारे लिए 2 ईदें बनाई हैं, 2 ईदें बनाओ, उसी पर इत्तेफा करो। सहाबा ने 2 ईदें मनाई, ताबईन ने 2 ईदें मनाई, तबे ताबईन ने 2 ईदें मनाई, खुलाफाए राशिदीन अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु अन्हुम, अशरे मुबश्शरा 1,24,000 सहाबाए किराम, उनसे अब कमोबेश, उनके बाद आने वाले ताबईन, उनके बाद आने वाले तबे ताबईन, मुहद्दिसीन, अइम्मा किराम, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्न हंबल, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इन चारों अइम्मा ने, चारों खलीफाओं ने, 10 अशरे मुबश्शरा सहाबा ने, सारे सहाबा, सारे ताबईन ने अपनी जिंदगी में 2 ईदें मनाकर गए। हम क्यों 12 महीने में 12 ईदें मनाते हैं? क्या इसकी दलील है? पब्लिक करे तो क्या करे? एक अवाम है जिनके खानदान से 12 महीने में 12 ईदें चल लेकर आ रही, अब उनके खानदान में आ रही, भाई क्या करेंगे बेचारा हो? अरे मौलाना, हमारे बाबा करी सो जी, हमारे दादा कर ले कारी जी, हमारे नाना पढ़ना ना लकड़ना ना सकड़ना ना सकड़ दादा पकड़ दादा, वो पीढ़ी दर पीढ़ी गए तो वहां से चल ले कारा, तुम्हें अचानक आ कोई सब नको करो बोले, कैसा जी सुनती हमें, कैसा जी छोड़ती हमें? इधर ये लोग कहते हमारे खानदान से चल लेकर आ रहा है, हमारे बड़ों ने किया है, हम उसी को दीन समझते हैं। 11वीं करना, रजब के कुंडे मनाना, मुहर्रम में झंडे करना, शाबान में बड़ों की ऊदे डालना, और ईद मिलाद नबी मनाना, और फला फला करना, इसी को हमने इस्लाम समझा है, हम ये करेंगे। इधर अवाम कहती है नहीं, उलमा इकराम ने कुरान हदीस से साबित किया है, ये तमाम चीजें कुरान में भी नहीं, हदीस में भी नहीं करना चाहिए। अब अवाम क्या करेगी, कहां जाएगी अवाम? मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, ऐसी कंफ्यूज रखने वाली अवाम के लिए मेरा रब का कुरान यह कहता है, अल्लाह यह कहता है, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शै, अगर तुम किसी मसले में कंफ्यूज हो जाओ, अगर किसी मसले में तुम फैसला नहीं कर पा रहे हो, आओ कुरान की जानिब, आओ हदीस की जानिब, कुरान की जानिब, अल्लाह की जानिब, नबी की जानिब, हदीस की जानिब। यही 2 चीजें हैं ना मोमिनों के लिए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खुतबा हज्जतुल विदा के मौके पर अपनी उम्मत को बुखारी मुस्नद अहमद की हदीस में यही 2 चीजें हिदायत के नजात का जरिया बनाकर बताकर चले गए, तरक्तु फीकुम अमरैन, ऐ मेरे उम्मतियों 2 चीजें तुम्हारे दरमियान छोड़े जा रहा हूं, जब तक इसे मजबूती से थामोगे दुनिया की कोई ताकत तुम्हें टस से मस नहीं करेगी।
ایک قرآن ہے، دوسرا میری حدیث ہے، اسی کو مضبوطی سے تھامنا، اسی پر عمل کرنا۔ اب دیکھنا یہ ہے، بابا سے، دادا سے، اماں سے، نانا سے جتنے بھی عیداں چلے کر آ رہی، ان عیدوں کو قرآن کے ترازو میں رکھ کر تولا جائے، حدیث کے ترازو میں رکھ کر تولا جائے، دور دور تک یہ عیداں تو کیا، اس کے ابواب بھی نظر نہیں آتے ہم کو۔ اس کے ابواب کہتے ہیں چیپٹر، نظر نہیں آتے۔ کسی بھی حدیث کی کتاب اٹھا لو آپ، بخاری، مسلم، ترمذی، نسائی، ابو داؤد، ابن ماجہ، مسند احمد، مستدرک الحاکم، مصنف ابن ابی شیبہ، کسی بھی حدیث کی کتاب اٹھا لو، رمضان کی عید کیسے کرنا چاہیے، رمضان میں روزے کیسا رکھنا چاہیے، عید کے دن کیسا جانا چاہیے، کیا تکبیرات بلند کرنا چاہیے، واپس آتے وقت کون سے راستے سے آنا چاہیے، عید گاہ میں کتنی تکبیروں کے ساتھ عید کی نماز پڑھنا چاہیے، اس سے پہلے نہ کوئی سنت، اس کے بعد نہ کوئی سنت، وہاں نہ اذان نہ اقامت، کیسے عید کی نماز ادا کریں گے، کیسے آئیں گے، کیا کریں گے، پورا طریقہ ہر حدیث کی کتاب میں آپ کو ملے گا۔ کسی بھی حدیث کا چیپٹر اٹھائیے، بقرعید کی عید، بکرا کیسا لایا جائے گا، اونٹ میں کتنے حصے، گائے میں کتنے حصے، بکرے میں کیا عیب ہوئے تو وہ قربانی کے لائق نہیں ہوگا، بکرا کس کی جانب سے قربانی کرنا چاہیے، کیسا بکرا قربانی کے لائق کا ہے، بقرعید عید کیسے منائیں گے، وہ پورا چیپٹر آپ کو حدیث میں مل جائے گا۔ رمضان کا چیپٹر، بقرعید کا چیپٹر کسی بھی حدیث کی کتاب میں آپ کو مل جائے گا۔ اب یہ چھوڑو، وہ چیزیں پکڑو جو بابا سے چل لے کر آ رہی، اماں سے چل لے کر آ رہی، نانا دادا سے چل لے کر آ رہی، اب اٹھاؤ دکھاؤ حدیث کے اندر میلاد النبی کا باب، رجب کے کنڈیاں کا باب، محرم کے جھنڈیاں کا باب، شعبان میں عود ملیدے کا باب، فلاں کے میلاد النبی کا باب، فلاں 11ویں کا باب، فلاں پیرانے پیر کا باب، بتاؤ، نہیں بتا سکتے۔ حدیث میں ہے ہی نہیں، نہ اس کا باب ملے گا، نہ ابواب ملے گا، نہ کتاب ملے گا، نہ چیپٹر ملے گا۔ کیوں نہیں ملے گا؟ اس لیے کہ سلف صالحین کے زمانے میں یہ تھیچ نہیں، یہ اس زمانے میں تھیچ نہیں، تو نہیں آئے گا۔ جب نہیں آئے گا تو اسلام نہیں بنا۔ اللہ یہی کہتا ہے، اگر میرے بندو تم کو کسی مسئلے میں عمل کرنے میں کنفیوژن آ جائے، تم آؤ قرآن کی جانب، تم آؤ حدیث کی جانب، پرکھ پرکھ کر اس میں دیکھو، کھول کھول کر اس میں دیکھو کیا اس میں ہے، اگر ہے تو ضرور عمل کرو، نہیں ہے تو اسے چھوڑ دو، چاہے اس عمل کو تمہارے پورے پیڑھی در پیڑھی خاندان والے کیوں نہ کرتے ہو، ساری دنیا والے اس پر عمل کیوں نہ کرتے ہو، اگر وہ بات قرآن حدیث میں نہیں ہے، اس بات کو دیوار پر مارو، اس کی کوئی ویلیو اسلام کے اندر نہیں ہے۔ بخاری کی روایت، اللہ کے نبی نے فرمایا، من احدث فی امرنا، جو کوئی بھی ایسا کام، نیا کام اسلام میں کرے گا، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ، جسے ہم نے نہیں کیا، جسے کرنے کا آرڈر ہم نے نہیں دیا، فہو رد، اس عمل کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن منہ پر مار کر رد کر دیا جائے گا، نکال کر پھینک دیا جائے گا۔